बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। आज का जो हमारा मौजू है वो ये है कि तहरीक इंसाफ के अंदर जो शदीद किस्म के इख्तलाफात हैं, और यही वजह है कि आप ये देखें कि बार बार की एहतजाज की कॉल जो है वो फ्लॉप हो रही है। फ्लॉप का लफ्ज़ जो है, मैं तो भाईजान इंग्लिश में उर्दू में कहूँगा नाकाम हो रही है या कामयाब नहीं हो रही। फ्लॉप का लफ्ज़ जो आया वो खान साहब का लफ्ज़ है कि जेल में जो क़यादत मिलने गई है, उन्होंने कहा कि तुम्हारी हर कॉल भाईजान नाकाम हो रही है, फ्लॉप हो रही है। तो फ्लॉप हो रही है तो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह, मेन वजह जो है वो तहरीक इंसाफ के अपने अंदर जो शदीद इख्तलाफात हैं वो हैं। अच्छा, अगर आप कहते हैं कि जी ठीक है, मैं शायद मेरी ये राय हो, लेकिन आप ये देख लें कि शेर अफजल मरवत साहब का जो बयान किया है कि बानी पीटीआई को अकेला छोड़ दिया, किसने? तहरीक इंसाफ की जो जेल से बाहर क़यादत है। अच्छा जी, जो खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई वज़ीर है शौकत यूसुफ अली, उन्होंने कहा कारकुन तो एहतजाज के लिए तैयार हैं लेकिन क़यादत इस्लामाबाद जाकर गायब हो जाती है। ओके जी। फैसल चौधरी साहब जो फवाद चौधरी साहब के भाई हैं, उन्होंने अदालत के अंदर जो इमरान खान साहब जो बानी पीटीआई हैं उनके लिए सहूलियात देने की जो एक रिट पिटीशन दायर की थी, उस हवाले से जो सुलेमान अकबर राजा साहब हैं वो उनका इख्तलाफ हुआ। उन्होंने कहा जी उन्हें पार्टी से बाहर निकाल दिया, लेकिन फिर बानी पीटीआई ने जेल के अंदर सुना कि उन्हें उनकी सुलह सफाई करा दी और वो दोबारा जो है वो पार्टी के अंदर वापस आ गए हैं। ज़ैन कुरैशी साहब को जब 26वें आईनी तरमीम हो रही थी तो उस वक्त वो गायब थे, तो उस पर उन्हें शोकस नोटिस दिया गया, जिस पर उन्होंने कौमी असम्बली के अंदर डिप्टी पार्लिमानी लीडर जो हैं उसके ओहदे से उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। अच्छा जी, सानिया नश्तर साहबा ने सेनेट की नशिस्त से इस्तीफ़ा दे दिया है। कहा यह जा रहा है कि उन्हें बाहर कोई एक अच्छी जॉब ऑफर आई है, तो उस हवाले से बहरहाल हकीकत क्या है ये तो वो पता चल जाएगा। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि जी जेल में जब इमरान खान साहब से तहरीक इंसाफ की क़यादत मिली है कि 26वीं तरमीम के हवाले से बात करने पे भी वो एक दिन पहले उसकी मंजूर होने से, तो उन्होंने जाके जब आइनी तरमीम की बात की तो बानी पीटीआई ने कहा जी मुझसे आइनी तरमीम की बात ना करें, मुझसे तो तहरीक की बात करें। तो तहरीक ज़ाहिर है कि जो हालात हैं पीटीआई के वो आप भी जानते हैं। अच्छा, अब ये सारे का सारा जो है ना, ये जो इख्तलाफात हैं उसका नतीजा है कि आप ये देखें कि एक हफ्ते बाद एहतजाज की कॉल, 10 दिन बाद एहतजाज की बात, 3 दिन बाद 15 तारीख को, 5 अक्टूबर को एहतजाज, 15 तारीख को एहतजाज की कॉल जो बहरहाल वापस ले ली गई 18 तारीख को। और लेकिन अब इन एहतजाज की जो कॉलें हैं वो बार बार देने के बाद अब तहरीक इंसाफ जो है वो जलसों के ऊपर आ गई है कि जनाब कोयटा, पेशावर और कराची के अंदर जलसा करेंगे। ये उन फ्लॉप कॉलों का और जो अंदर इख्तलाफात हैं उसके अंदर जो है वो की वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। अच्छा, सेकंड आप ये देखें कि धमकियां लगाने में और तड़ियां देने में तो माशाल्लाह तहरीक इंसाफ जो है ना उसका सानी कोई नहीं है। सोशल मीडिया के बाद सबसे ज़्यादा जो फ़न है वो ये है कि अली मीन गन्नापुर साहब ने क्या कहा कि जी अगर सीनियर मोस्ट जो जस्टिस है, जस्टिस मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया तो पूरा पाकिस्तान जाम कर देंगे। अच्छा जी, जाम कर देने के उसके बाद क्या हुआ कि भाई जब हलफ बर्दारी की तकरीब हुई है, मौजूदा जो चीफ जस्टिस हैं यहिया खान अफरीदी साहब, तो सबसे अगली जो लाइन थी वहाँ पे अली मीन गुल्लापुर साहब बैठे हुए थे। जब उनसे इस्तफसार किया गया, साफ़ियों ने कहा, पूछा कि जनाब आप तो आ गए, तो उन्होंने कहा भाई ना जब जस्टिस मंसूर साहब ने कबूल कर लिया इनकी चीफ जस्टिसशिप, तो मुझे तो क्या फिर जो है वो जनाब क्या आप समझेंगे कि मुझे क्या एतराज़ हो सकता है। अच्छा, इसके अलावा आप ये देखें कि ये इख्तलाफात जब होते हैं ना इसका, तो वो सिर्फ ये नहीं कि बयानात की हद तक रहते हैं, फिर वो इख्तलाफात अंडे बच्चे भी देते हैं। अंडे बच्चे देने के बाद हुआ क्या है कि जनाब गुज़श्ता जो हफ्ता है 20 तारीख को, मेरे हाल में 20 अक्टूबर को जो ज़िमनी बल्दियाती इलेक्शन का जो दूसरा मरहला था, ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं 17 अजला के अंदर पेशावर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, उसके अंदर तहरीक इंसाफ अपने ही घर के अंदर उसका जो है वो वहाँ शिकस्त हुई है उनके उम्मीदवारों को, और आज़ाद उम्मीदवारों ने जो है वो मैदान मार लिया। ये क्या है? ये जो इख्तलाफात जो हैं उसका नतीजा होता है। ज़ाहिर हर जगह धड़ेबंदियाँ होती हैं, ये सारे के सारे जो है इख्तलाफात का नतीजा होता है। और यही नहीं, फिर आप ये देखें कि मैं एक और भी इलाके में भी डिटेल से बता चुका हूँ कि सुप्रीम कोर्ट बार के जो इलेक्शन हुए हैं कम से कम तीनों सूबों से मकसद जीत जाती जो है वो आसमा जहांगीर ग्रुप जो हुकूमती ताइज़ याफ्ता है, लेकिन कम से कम खैबर पख्तूनख्वा से जो है वो तो हामिद खान ग्रुप जो है उसे कामयाब होना चाहिए था, क्योंकि बड़ा वाज़ेह है हामिद खान कौन? हामिद खान जो है तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, ठीक है जी। और इतनी बड़ा यानी दावा उनका स्टेक के ऊपर लगा हुआ था। 26वीं तरमीम को मजाक नहीं है, यानी 26वीं तरमीम वो थी कि जिसने जस्टिस मंसूर अली शाह की जो चीफ जस्टिसशिप थी उसे ख़त्म करके तीसरे नंबर के जो सीनियर मोस्ट जज थे यहिया अफरीदी साहब,
انہیں چیف جسٹس بنایا ہے۔ اس اسٹیک کے اوپر دونوں پارٹیاں جو ہے حکومتی پارٹی اور تحریک انصاف، ان کا یعنی سیاست اسٹیک کے اوپر لگی ہوئی تھی۔ تو یہاں پہ حامد خان صاحب جو تھے وہ ایک نعرہ لے کے اٹھے ہوئے تھے کہ جناب 26ویں ترمیم اگر نامنظور ہے تو وکلا کو ان کے گروپ کا جو کینڈیڈیٹ تھے انہیں ووٹ دینا پڑے گا۔ لیکن کیا ہوا کہ وہ اپنے صوبے کے اندر سے ہی سپریم کورٹ بار کے الیکشن جو ہے وہ بھی ہار گئے سوائے کوئٹہ اور کراچی کے باقی۔ تو یہ ایک بہت بڑا جسے میں کہتا ہوں دھچکا جسے کہتے ہیں پی ٹی آئی کو، وہ بھی لگا ہے، سیٹ بیک ہے، اور یہ بھی کس وجہ سے کہ اس کے اندر جو ہے وہ اختلافات ہیں۔ اچھا اب کیا ہوا ہے کہ یحییٰ افریدی صاحب کی مذہقہ خیز اور بات سنیں نا۔ اب یحییٰ افریدی صاحب کی جو تقرری ہے اور اس کے بعد 26ویں ترمیم جو ہوئی ہے اس کے اندر عوام کی طرف سے بالکل رسپانس بالکل ختم، کوئی مقصد ٹکے کا جسے کہتے ہیں نا رسپانس نہیں ملا۔ اس کے بعد ایک انتہائی مقصد آپ کامیڈی سمجھیں، میں تو اسی کہوں گا، مذہقہ خیز جو دعویٰ تھا وہ لطیف کھوسر صاحب نے کیا کہ جناب نومبر دے مہینے چ نہ پایا نا وہ خان صاحب نے رہا ہو جانا ہے۔ پوچھا بھائی کیسے رہا ہو جائیں گے؟ میں حیران پریشان پوچھنے والا، ان کا بھائی کیسے رہا ہو جائیں گے؟ ان کا 5 نومبر کو تمہیں پتہ ہی نہیں ہے؟ ان کا بھائی نا کی نہیں پتا؟ ان کا یہ کہ 5 نومبر کو الیکشن ہو رہے ہیں امریکہ دے وچ، ان کا پھر ان کا ٹرمپ کامیاب ہو جائے گا۔ اچھا حالانکہ مجھے نہیں معلوم کہ وہاں کون کامیاب ہوگا اور کون کامیاب نہیں ہوگا، کیونکہ بڑا سخت جو ہے نا کانٹے دار مقابلہ ہے کمیلا ہارس اور اس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے اندر بالکل نیک ٹو نیک جو ہے نا جا رہا ہے۔ تو ان کا جی ٹرمپ کامیاب ہو جائیں گے، ٹرمپ نے کامیاب ہوتے ہی جو ہے نا وہ خان صاحب کو رہا کروا دینا ہے۔ حالانکہ امریکہ کے اندر بالکل یہ بات صحیح ہے کہ اکتوبر کے اندر الیکشن ضرور ہوتے ہیں نیا، لیکن نیا صدر جو حلف اٹھاتا ہے وہ جنوری کے اندر جا کے اٹھاتا ہے۔ لیکن ٹھیک ہے، کامیاب ہونے کے بعد پوری انتظامیہ کو، پاکستان دنیا کو پتا ہوگا کہ نیکسٹ جو پریزیڈنٹ ہے وہ ٹرمپ آ رہے ہیں۔ لیکن مقصد وہ کہنے والے کہتے ہیں کہ بھائی جان خان صاحب جو ہے وہ ٹرمپ کے پھوپھی کے پتر ہیں کہ وہ جیسے ہی کامیاب ہو گئے انہوں نے اور کوئی کام نہیں ہے، یعنی نہ انہیں جو ہے وہ غزہ کی صورتحال سے دلچسپی ہے، نہ انہیں مشرق وسطیٰ سے دلچسپی ہے، نہ انہیں ایران سے دلچسپی ہے، کسی چیز سے دلچسپی نہیں ہے۔ انہوں نے سب سے پہلے آگے جو ہے وہ خان صاحب سے کی رہائی کرنی ہے۔ ایسا نہیں ہے، اور پھر اگر ایسا ہو بھی تو کیا ضروری ہے کہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے وہ ان کی بات مان بھی لے جناب؟ تو یہ مقبولیت کے تمام تر دعووں کے باوجود یہ اختلافات کا نتیجہ ہے یا کیا ہے یا جو بھی ہے، یعنی اب تحریک انصاف اپنے زور بازو کے اوپر خان صاحب کی جو رہائی ہے وہ کرانے میں ناکام ہوئی ہے۔ میں تو یہی کہوں گا بالکل ناکام ہوئی ہے، اور اب وہ ناکامی کے بعد جو ہے وہ جو سہارے ہیں یا یوں کہیں کہ سہولت کار جو ہیں وہ تلاش کر رہی ہے، اور حال کی گھڑی کے اندر جو انہیں سہولت کار ملے ہیں وہ امریکن یعنی ان کے مطابق جو نیکسٹ پریزیڈنٹ ہیں ٹرمپ صاحب وہ انہیں سہولت کار بنانے کے چکر میں ہیں۔ اور دیکھیں کہ یہ تحریک انصاف کے اوپر یہ بھی وقت آنا تھا کہ کہاں وہ کہتی ہے کہ میں جناب والا ملک کی پاپولر ترین مقبول ترین جماعت ہوں، لیکن اب وہ سہولت کاری جو ہے نا وہ پتہ نہیں اس طرح عادی ہو چکی ہے کہ اب وہ ٹرمپ صاحب کو جو ہے نا وہ سہولت کار بنا کے جو ہے وہ خان صاحب کو رہائی دلانا چاہتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ کرم کرے ہم سب پہ، اور اس طرح کی جو ہے نا وہ اپنے زور و بازو کے اوپر جو ہے نا وہ ہر کام جو ہے نا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے تو لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں، اور ہمارے مرغلہ ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ آنے والی جو نئی ویڈیوز ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔